सासानी सल्तनत चौथी ईरानी और दूसरी फारसी सल्तनत थी, जो सन 226 से 651 तक कायम रही। सासानी सल्तनत का बानी अर्दशेर अव्वल था, जिसने पार्थिया के आखिरी बादशाह अर्तबानूस चहारम को शिकस्त देकर सल्तनत की बुनियाद रखी, जबकि आखिरी सासानी शहंशाह यज़दगर्द सोम थे, जो दीन इस्लाम के बढ़ते हुए कदमों को रोकने में नाकाम रहा और ईरान खिलाफत इस्लामिया का हिस्सा बन गया। ये ईरान में इस्लाम आने से कबल आखिरी सल्तनत थी। सासानी सल्तनत मौजूदा ईरान, इराक, आर्मीनिया, अफ़गानिस्तान, तुर्की और शाम के मशरकी हिस्सों, पाकिस्तान, कुफकाज, वस्त एशिया और अरब पर मुहित थी। खुसरो सानी 590-628 ईस्वी के दौर में मिस्र, उर्दन, फलस्तीन और लबनान भी सल्तनत में शामिल हो गए। सासानियों से ईरान की तारीख का तीसरा दौर शुरू होता है, जो शानदार भी है और सही मानों में तारीखी भी। इस ख़ानदान की इब्तदा अर्दशेर अरबकान से हुई थी, जिसके बाप का नाम बाबक और दादा सासान था। सासान अस्तगर के एक मंदिर का पुजारी था। अशकानी हुकूमत के ज़माने में ईरान बहुत सी छोटी छोटी नीम आज़ाद रियासतों पर मुश्तमिल थी। इनमें एक रियासत नसियाया की थी, जिसके हुक्मरान को बाजंगी या ससाना कहते थे। सासान की बीवी एक बाजंगी अमीर की बेटी थी। बाबक इसके वतन से था। अशकानी हुकूमत की कमज़ोरी नेज अपनी मजहबी पेशवाई से फ़ायदा उठाते हुए सासान ने सियासी ताकत हासिल करनी शुरू की। बाजंगी की रियासत ने इसे ये मौका फराहम किया। चुनाचा सासान का बेटा बाबक बाजंगी ख़ानदान को ख़त्म करके खुद अमीर बन गया। बाबक के बाद अर्दशेर हाकिम बना, जो बाप दादा से भी हौसला मंद था। इसने पहले अशकानी हुक्मरान उर्दवान पंजम के ख़िलाफ़ बगावत करते हुए करमान, अस्फहान और सूसा को अपनी रियासत में शामिल कर लिया। अर्दशेर और अर्दवान के दरमियान में दो जंगें हुईं। पहली जंग तो बेनतीजा रही, मगर आखिरी जंग में उर्दवान मारा गया और अशकानी हुकूमत ख़त्म हो गई। अर्दशेर ने मशरिक में पंजाब तक के इलाके फ़तह किए, फिर मगरब की तरफ तवज्जो दी और जनूबी इराक पर काबिज़ हो गया। शुमाली इराक पर पेशकदमी की सूरत में रोमियों से जंग नागुज़ीर थी। शापूर ने 271 में वफात पाई। इसके बाद इसका बेटा हरमज हुक्मरान हुआ। हरमज ने कुल एक साल हुकूमत की। इसके बाद इसका भाई हुक्मरान हुआ। बहराम के अहद में ज़रतश्त के मानने वालों ने मानी पर लादीनियत का इल्ज़ाम लगाया, चुनाचा वो बहराम के हुक्म से कत्ल हुआ। इसकी पैरवी करने वालों पर सख्तियाँ हुईं। इसके मज़हब को रोकने के लिए हर मुमकिन कोशिश की गई। 275 में बहराम की मौत वाक़या हुई। इसके बाद इसका बेटा बहराम दोम तख्त पर बैठा। बहराम ऐश पसंद हुक्मरान था। इसकी गफलत से फ़ायदा उठाते हुए शक कबीले ने मशरिक की जानिब हमला कर दिया और मगरिब की तरफ से रोमी फौजें तैफसून तक बढ़ाईं, मगर खुशकिस्मती से कैसर दाखली साजिशों का शिकार होकर मारा गया और रोमी वापसी पर मजबूर हो गए। बहराम दोम के बाद इसका बेटा बहराम सोम तख्त पर बैठा, मगर इसकी हुकूमत सिर्फ 4 माह रही और इसके बाद इसका भाई नरसी बादशाह हुआ, जिसके बाद 297 ईस्वी को रोमियों से दूसरी जंग हुई और ईरानी फ़ौज ने शिकस्त खाई। नरसी ज़ख्मी हुआ और इसके अहलो अयाल गिरफ्तार हो गए। इसे दबकर रोमियों से सुलह करनी पड़ी और इसे 5 सूबे रोमियों के हवाले करने पड़े। आर्मीनिया की सरहद सुबह मात तक वसी कर दी गई। इस सुलहनामे ने ईरानी वक़ार को सख्त नुकसान पहुँचाया। नेज ईरानी हुकूमत का एक बड़ा हिस्सा रोमियों के कब्ज़े में चला गया। नरसी इस नुकसान की तलाफी नहीं कर सका और चंद साल बाद तख्त से दस्तबरदार हो गया।
نرسی کی علیحدگی کے بعد اس کا بیٹا ہرمز بادشاہ بن گیا. اس کے عہد میں عرب قبائل نے ایرانی مملکت پر حملے کیے. 310 عیسوی میں ہرمز ان کے تظارک کے لیے گیا اور ایک جنگ میں مارا گیا. اس کے بعد اس کا بیٹا آزر نرسی چند ماہ کے لیے بادشاہ بنا لیکن داخلی سازشوں کا شکار ہو کر قتل ہوا. امرا نے ہرمز کے نومولود بیٹے کو بادشاہ منتخب کیا جو شاپور کے نام سے مشہور ہوا. یہ ماں کے پیٹ میں ہی بادشاہ بنا تھا. ایام تفلی میں اس کی ماں سلطنت کے فرائض انجام دیتی رہی مگر حالات پر قابو نہ پا سکی. ملک کے مختلف حصوں میں بدامنی پھیل گئی. نیز عربوں کی شورشیں تیز تر ہو گئیں. 16 سال کی عمر میں شاپور نے انان حکومت ہاتھ میں لی اور سب سے پہلے اس نے عربوں کی سرکوبی کی. مشہور ہے اس نے عرب کے قیدیوں کے شانوں میں سوراخ کر کے اس میں رسیاں ڈلوا دی. اس لیے شاپور زوالہ کناف کے لقب سے مشہور ہوا. آرمینیا کے باشندے تیردار کے مذہبی تبدیلی سے سخت ناخوش تھے. اس لیے انہوں نے شاپور سے مدد طلب کی اور اپنا الحاق ایران سے کر دیا. رومی حکومت نے صلح کی خواہش کی. 356 عیسوی میں شاپور نے صلح کے لیے شرط رکھی کہ جو علاقے رومیوں نے لیے تھے وہ واپس کیے جائیں مگر رومی رضامند نہیں ہوئے. اسی اثنا میں کیسر روم کانسٹین ٹیوس کا انتقال ہو گیا اور اس کی جگہ جولیان بادشاہ ہو گیا. اس نے ایرانیوں سے جنگ چھیڑ دی. 364 عیسوی میں وہ ایک بڑی فوج لے کر دریائے دجلہ عبور کر کے تیسفون کی طرف بڑھا مگر اس کی فوج کا بڑا حصہ پیچھے رہ گیا. علاوہ ازیں رسد میں کمی واقع ہوئی. اسی حالت میں ایرانیوں نے حملہ شروع کر دیا اور افراتفری پھیل گئی. جنگ میں ایک نیزہ جولیان کو لگا, وہ مر گیا. اس کے مرتے ہی رومی فوجیں پیچھے ہٹیں. اس مہم میں رومیوں کو بڑا نقصان اٹھانا پڑا. وہ مزید جنگ جاری رکھنے کی ہمت نہیں کر سکے. چنانچہ جولیان کے جانشین جودیان نے ایران کی شرائط کلی طور پر مان لی اور وہ تمام علاقے جو نرسی نے کھو دیے تھے ایران کو واپس مل گئے اور آرمینیا پر ایران کا تسلط تسلیم کر لیا گیا. اس طرح شاپور نے ایران کا وقار بلند کیا. یہی وجہ ہے وہ اعظم کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے. اس کامیابی کے تقریباً 16 سال کے بعد 379 عیسوی میں اس نے وفات پائی. اس کے بعد اس کا بیٹا اردشیر دوم تخت نشین ہوا. اس نے کل 3 سال حکومت کی. اس کے بعد شاپور دوم کا دوسرا بیٹا شاپور سوم تخت پر بیٹھا. اس کے عہد میں آرمینیا میں شورش برپا ہوئی. رومیوں نے آرمینیا میں زیادہ دلچسپی کا اظہار نہیں کیا. شاپور بھی تسل اور امن پسند تھا اس لیے آرمینیا 2 حصوں میں بٹ گیا اور دونوں حصوں میں اشکانی شہزادے حکمران تھے. مشرق کے وسیع حصے پر ایران زیر اثر رہا اور مغربی حصہ پر رومی تسلط تسلیم کر لیا گیا. سن 388 میں شاپور نے وفات پائی اور اس کے بعد اس کا بیٹا بہرام چہارم حکمران بنا. اس کے عہد میں روم سے کشمکش ہو گئی مگر صلح ہو گئی. ایرانی فوج نے بادشاہ کے خلاف بغاوت کی اور بہرام کو قتل کر کے شاپور کے بیٹے یزگرد اول کو تخت پر بٹھا دیا. یزگرد اول نے اپنے پیشروؤں کی پالیسی کے برعکس مسیحیوں سے رواداری برتی اور رومی حکومت سے دوستانہ تعلقات قائم کرنے کی کوشش کی. حالانکہ اس وقت رومی حکومت اتنی بدحواس تھی کہ وہ آسانی سے ایشیائے کوچک پر قبضہ کر سکتا تھا. ہنوں نے یورپ میں تہلکہ مچا رکھا تھا. ان کا سردار المارک 410 عیسوی میں روم پر قابض ہو چکا تھا مگر یزگرد مسیحیوں کے خلاف جنگ پر راضی نہ ہوا. اس کے ہم مذہبوں نے اس کو آسی کا خطاب دیا. 420 عیسوی میں اس کا انتقال ہوا.
इसके बाद इसका बेटा बहराम पंजम तख्त पर बैठा।